अस्सलाम वालेकुम गाइस मैं हूँ आपका ज़ाकिर नूर और उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। आज एक नए व्लॉग के साथ हम हाजिर हुए हैं। तो अभी हम जा रहे हैं खरपुचो फोर्ट। तो हम यहाँ से निकल गए हैं और जो सब पीछे से आ रहे हैं। हाँ जो कहाँ जा रहे हैं? बंदे को ये भी नहीं पता कहाँ जा रहे। चलो भाई हम लेके चलते हैं। यहाँ पे हमने बाइक वहाँ पे कहाँ गया यार, इधर पार्क कर दिया। अब यहाँ से हम जाएंगे पैदल। आ जाओ जो। तो हम यहाँ से जाएंगे पैदल। ट्रैकिंग स्टार्ट की है और ये सीधा चढ़ाई है भाई। चढ़ाई तो दिखाओ। तो ये मुसलसल इसी तरह चढ़ते ऊपर तक जाना है, मतलब पहाड़ पे चढ़ रहे हैं। ये कुछ लोग पहले हमसे पहले जाके शायद घूम के आ रहे हैं वापस। हमारे सरकार अभी से थक गए यार। क्यों जो क्या बोल रहे थे? हाँ चढ़ेंगे यार, क्या है छोटी सी चढ़ाई है। अभी से क्या कह रहे, अभी और चढ़ना है माशाल्लाह। अभी इतना सारा पर बचता है। यहाँ पर रेस्ट करने के लिए जगह बनी हुई है। रेस्ट करने के बाद हमने फिर से ट्रैकिंग स्टार्ट की है। उससे आगे ट्रैकिंग का रास्ता इन्होंने थोड़ा बनाया हुआ है, आपको दिखाते। ये है यहाँ से इन्होंने बनाया हुआ रास्ता, मतलब यहाँ पर स्लिप होने का चांस नहीं है। बाकी ये नीचे चुमी एरिया है, वहाँ जाके वो जामिया मस्जिद, अच्छा म्यूनिसिपल लाइब्रेरी भी नीचे आप देख सकते हैं। कहाँ जाना है ऐसे? खतरनाक ट्रैकिंग पे तो अब स्टार्ट हुए हैं भाई। सीधा चलो चलो, जिस तरफ रास्ता जाता है चलो भाई। तो बस तकरीबन हम पहुंच चुके हैं। इतनी हाइट पे आ गए यार हम, देखो नीचे। तो गाइस फाइनली हम पहुंच गए हैं खरपुचो फोर्ट पे। हाँ ना, आ जाओ। टक टक करेंगे तो शायद खोलेगा कोई, फिर टिकट कुछ लेगा हमसे, फिर शायद अंदर जाने दे। इसका दाखिली रास्ता है। बाकी यहाँ से नीचे का जो नज़ारा है, जो दोयन जनाब अली जो 800 ईस्वी में खरपुचो बनाया है। सही जो 7,000 फौज का तादाद से बन चुका है। आज इसके बाद 1190 से राजा मापुन शुरू हुआ है। सही। इसके बाद अस्ताव संघिया, सिख संघिया, ब्लॉक संघिया, गोताचो संघिया, 1300 से मुसलमान मुकम्मल हुआ है। 1400 में राजा वहाब, 1500 में शेर अली खान अंचन है, 1400 में अहमद खान है, 1700 में दौलत नासिर है, 1840 अहमद शाह मापुन है। सही। ये खरपुचो बनाया है जंग के लिए, लड़ने के लिए नहीं बनाया है। इधर से कश्मीर से लेकर चित्राल तक अता किया है, खरपुचो से किया बेशक। ये कोई मसला नहीं। अच्छा। ये रास्ता बनाएंगा। अच्छा तो पानी का बंदोबस्त करेंगे, मस्जिद बनाएंगे। अच्छा सही। तो यहाँ पे जो आखिरी जो बादशाह था वो कौन था? अहमद शाह मापुन। तो यहाँ इधर खरपुचो में नहीं रहा। अच्छा। इधर बैठने वालों का कब्रिस्तान उधर। अच्छा। हाँ वो सफ़ेद कब्रें नीचे दिख रहा है। अभी शेर अली खान अंचन का कब्र उधर
یہ بڑے چنار نظر آتے ہیں نا، صحیح صحیح ادھر۔ صحیح، ہاں وہ اس دن تقریباً کچھ 1 مہینے 2 مہینے پہلے شاید اس کی نشاندہی حسن حسرت ہے، اس نے کسی نے کیا تھا، یہ وہ بھی حسین آباد کی، ہاں یوسف حسین آبادی، صحیح صحیح، وہ ہم نے دیکھا تھا۔ تو یہ ہیں ان کے قبریں نیچے ہیں، اور باقی یہ قدیمی فورٹ جو کہ آثار قدیمہ ہے بلتستان کے، جو ہے نا ایک قیمتی اثاثہ ہے، جو کہ ابھی کافی اس کی جو حالت ہے خراب ہے، بہرحال کنسٹرکشن کا کام ہونے والا ہے۔ ابھی ہم ادھر سے جا رہے ہیں، یہاں پہ جو سیکیورٹی گارڈ ہوتے ہیں یہ اس کا روم ہے، تو ادھر سے ہم اوپر کی جانب جائیں گے۔ ابھی یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کے کمرے بنے ہوئے ہیں، جس کو بختر ہم کہہ سکتے ہیں جو فوجی بیٹھتے ہیں۔ یہ بھی ہے، شاید پانی جمع کرنے کے لیے تھا۔ تو یہ ہے قلعہ پورا کھرپوچو فورٹ۔ اچھا، اور ادھر سے نیچے آرگینک ولیج جانے کا راستہ ہے، اور یہ ہم آگے دکھائیں گے۔ نیچے جو فوج تھے بیٹھنے کی جگہ ہیں، کمرے ان کے، یہاں اوپر اس کی چھت پہ چڑھے ہیں، اور ہم یہاں سے یوں گھومتے ہوئے وہاں اس سائڈ پہ نکلیں گے، اور ہم یہاں سے اوپر جو ٹیلا ہے وہاں جائیں گے۔ تو یہ وہ جگہ ہے جہاں سے فوج کھڑے ہو کر نیچے اس سائڈ پہ، تو مطلب وہ آگے سے اس سائڈ پہ، تو ہر جانب یہ لوگ یہاں سے نظر رکھتے تھے۔ تو یہ بلتستان کا سکردو کا واحد وہ جگہ ہے جہاں پہ دشمن آسانی سے اوپر نہیں آ سکتے تھے، اور یہ یہاں سے پورے سکردو کا آسانی سے یہاں سے نظر رکھ سکتے۔ پورے سکردو پہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ناچو سائٹ، یہ شمک سائٹ، وہ سکردو آگے اس سائڈ پہ، اور وہ آگے اوپر اور بھی ہے۔ تو مطلب یہاں پہ دشمن نہیں آ سکتے تھے، اور یہ جیسا کہا ہے کہ یہ فوجوں جنگ لڑنے کی یہ جگہ تھی، تو یہاں سے کشمیر اور بہت سے انڈیا سائڈ پہ بھی لداخ، کارگل لداخ بھی یہاں سے فتح کیا۔ یہاں سے راجہ یہاں بیٹھتے تھے، یہاں سے ان کو ہٹ کرتے تھے، اور وہ لوگ جنگ لڑتے تھے اور وہ لوگ جیت جاتے تھے۔ تو یہاں پہ بادشاہ وغیرہ ان کے جو مخصوص لوگ ہوتے تھے یہاں پہ سیف رہتے تھے، وہ دشمن کے ہاتھ نہیں لگتے تھے۔ تو اس وجہ سے اس کے بہت سے وجوہات ہیں۔ تو گائس یہ مسجد ہے۔ تو ابھی ہم اوپر جا کے واپس نیچے جا رہے ہیں، اور تو ہمارے وجو بھائی تھک گئے تھے، اوپر بھی نہیں گئے۔ یہ اس کا دروازہ ہے جس سے بندہ مشکل سے آتا ہے۔
تو فائنلی گائز ہم خرپوچو فورٹ پہ آئے، اوپر گئے، گھومے، ویڈیو بنایا اور تھوڑی بہت اس سے انٹرویو بھی لیا جو یہاں کا نگہبان ہے، سب آپ دیکھ چکے ہیں، سن چکے ہوں گے۔ تو ابھی اور وجہات بھائی ہم جا رہے ہیں یہاں سے ریٹرن، اسی راستے سے نیچے جا رہے تھے۔